बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइंस। तारीफ हुस्न की हो रही थी मगर जिक्र उरूज का निकल आया। किसी ने पूछा ये चमक चेहरे की है या हीरे की? वो मुस्कुरा कर बोली फर्क करना आसान नहीं जब साथ हो उरूज गोल्ड एंड डायमंड्स, जो हर खुशी को यादगार बना दे। शादी हो, मंगनी हो, ईद की खुशियाँ हो या जिंदगी की कोई बड़ी खुशी, हर खास लम्हे के लिए बस एक ही नाम, उरूज गोल्ड एंड डायमंड्स। आपकी खुशियों का भरोसा, आपकी पसंद का पता, मेहदीपट्टनम सिग्नल, गुड्डी मलकापुर रोड, मेहदीपट्टनम, हैदराबाद। अमरीकी फौज के पास हथियार और गोला बारूद की कमी, ट्रंप ने डिफेंस सेक्रेटरी से सफाई मांगी। व्हाइट हाउस और पेंटागन ने रिपोर्ट्स को रद्द कर दिया। अमरीका हमले करेगा तो खलीजी मुल्कों को टारगेट करेंगे, ईरान ने धमकी दोहराई। अब्बास अरक्ची ने की पाकिस्तान के आर्मी चीफ से बातचीत। शहबाज शरीफ अहम दौरे पर सऊदी अरब रवाना, मोहम्मद बिन सलमान से मिडल ईस्ट की सूरत हाल पर बात करेंगे। ईरान ने कहा ओमान के साथ डील करीब है। 8 मुस्लिम मुल्कों ने की गाजा में इस्राएली हमलों की मजम्मत। इंटरनेशनल कम्युनिटी से कहा तेल अवीव को आलमी कानून पर अमल के लिए मजबूर किया जाए। साउथ लेबनान में 2 इस्राएली फौजी मरे, आईईडी धमाके के बाद हिजबुल्लाह के ठिकानों पर हमलों का दावा। रशिया में यूक्रेन का बड़ा हमला, मॉस्को ने कहा 93 ड्रोन्स को मार गिराया गया। ऑयल रिफाइनरीज निशाना। अतीक अहमद का बेटा अबान सड़क हादसे में हलाक, पुलिस ने कहा एसयूवी झांसी के करीब रोड डिवाइडर से टकरा गई। तहलका के साबिक एडिटर को रेप केस में 10 साल की जेल। तरुण तेजपाल ने कहा उमर खालिद और शर्जील इमाम की सफ में शामिल हो गया। तेलंगाना में 75 लाख से ज्यादा वोटर्स ने एसआईआर फॉर्म्स दाखिल नहीं किए। हैदराबाद 20 लाख वोटर्स के साथ सबसे आगे। हेडलाइंस आपने देखी। खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। ईरान जंग के दौरान अमेरिका की फौज के पास हथियार और गोला बारूद की कमी की खबरें मुसलसल आ रही हैं। ऐसे में सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वजीर दिफा पिट हेगसेट से सफाई मांगी है। अमेरिकी अहदेदारों ने मीडिया में आने वाली खबरों को रद्द कर दिया। अमेरिका के पास हथियार और गोला बारूद की कमी की खबरें कई मीडिया सोर्सेस में आई हैं, इसीलिए ऐसा कहा गया कि ईरान के खिलाफ फौजी ऑप्शंस महदूद हो गए हैं। अमेरिकी मीडिया में कहा गया कि ट्रंप ने कैंप डेविड में होने वाली कैबिनेट मीटिंग में डिफेंस सेक्रेटरी से हथियारों के ज़ख़ीरे में कमी के बारे में सवालात किए। वाशिंगटन पोस्ट ने सोर्सेस के हवाले से कहा कि ट्रंप ने इन रिपोर्ट्स के बाद सफाई मांगी कि लंबी दूरी तक वार करने वाले गाइडेड मिसाइल्स और इंटरसेप्टर्स के अलावा कई अहम हथियारों की किल्लत दूर नहीं की जा सकी। रिपोर्ट में कहा गया कि हथियारों की कमी की वजह से ईरान के खिलाफ बड़े पैमाने पर हमले नहीं किए जा रहे हैं। रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि पैट्रियट मिसाइल्स की तैयारी के लिए 2 साल का वक्त लगेगा। व्हाइट हाउस ने ऐसी खबरों को रद्द कर दिया है। व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी कैरोलाइन लेविट ने कहा कि ट्रंप को डिफेंस सेक्रेटरी पर पूरा भरोसा है। पेंटागन ने भी इन दावों को खारिज कर दिया कि डिफेंस सेक्रेटरी ने किसी को गुमराह किया है। पेंटागन के तर्जुमान ने ऐसे इल्ज़ामात को मनगढ़ंत करार दिया।
ایران نے خلیجی ملکوں کو وارننگ دی ہے کہ اگر امریکہ نئے حملے کرے گا تو پورے خطے میں حساس انرجی سیکٹر کو نشانہ بنایا جائے گا. 2 سینئر ایرانی عہدیداروں نے یہ بات بتائی. اس سے پہلے بھی ایران نے ایسی دھمکیاں دی ہیں. معلوم ہوا ہے کہ ایرانی وزیر خارجہ عباس ارغچی نے پاکستان کے آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر سے بات چیت کی. عباس ارغچی نے امریکہ کے خلیجی اتحادیوں سے کہا کہ وہ اپنی سرزمین کا استعمال امریکہ کو حملوں کے لیے نہ دے. حال ہی میں سعودی کران پرنس محمد بن سلمان نے ٹرمپ سے بات چیت کی تھی اور ان سے خواہش کی تھی کہ ایران پر حملے روکے جائیں اور جنگ بندی کی جائے. اس کے بعد ہی ٹرمپ نے اعلان کیا تھا کہ وہ خلیجی ملکوں کی درخواست پر ایران پر حملے روکنے کا حکم دے رہے ہیں. ایکسپرٹس کا کہنا ہے کہ ایران جنگ سعودی عرب کے ویژن 2030 کے راستے میں بڑی رکاوٹ بن گئی ہے. صلح کی کوششوں کے درمیان پاکستانی وزیر اعظم شہباز شریف اہم دورے پر سعودی عرب روانہ ہو گئے ہیں. وہ محمد بن سلمان کی دعوت پر سعودی عرب کا دورہ کر رہے ہیں. ان کے ساتھ فیلڈ مارشل عاصم منیر، وزیر دفاع خواجہ آصف، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار بھی ہیں. شہباز شریف محمد بن سلمان سے ملاقات کریں گے. پاکستان ایران اور امریکہ کے درمیان اہم مصالحت کار بن کر ابھرا ہے. پاکستان کے دفتر خارجہ نے بتایا کہ خلیج میں تازہ تناؤ کے درمیان یہ دورہ کافی اہمیت رکھتا ہے. پاکستان کے ایران، امریکہ، سعودی عرب اور دوسرے خلیجی ملکوں کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں. ایران نے کہا کہ عمان کے ساتھ آبنائے ہرمز کے بارے میں بات چیت سمجھوتا ڈرافٹ کرنے کے مرحلے میں ہے. ایسے اشارے ملے ہیں کہ ہرمز کے بارے میں کسی بھی وقت سمجھوتے کا اعلان کیا جا سکتا ہے. ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی نے کہا کہ عمان کے ساتھ پروفیشنل انداز میں بات چیت ہوئی. ایسی خبریں آئی ہیں کہ ہرمز کو چلانے کے بارے میں 60 دن کا ایک عارضی سمجھوتا ہوگا، جس کے بعد اس مدت میں ایکسٹینشن کیا جا سکتا ہے. اس تعلق سے الگ الگ خبریں آئی ہیں. صدر ٹرمپ نے کہا کہ کسی بھی وقت ایران کے بارے میں ایک سمجھوتا ہو سکتا ہے. انہوں نے کہا کہ ایران کے ساتھ بات چیت ہو رہی ہے. حالانکہ ایران نے کہا ہے کہ عمان کے ساتھ اس کی بات چیت میں امریکہ کا کوئی رول نہیں ہے. UAE، قطر، جارڈن، انڈونیشیا، پاکستان، ترکی، سعودی عرب اور ایجپٹ نے غازہ پٹی میں اسرائیل کے تازہ حملوں اور جنگ بندی کی خلاف ورزیوں پر احتجاج کیا ہے. ان 8 مسلم اور عرب ملکوں کے فارن منسٹرز نے غازہ میں سویلینز اور سول انفراسٹرکچر، خاص طور پر ہاسپٹلز پر حملوں کی مذمت کی. ایک بیان میں ان وزیروں نے کہا کہ یہ حملے غازہ جنگ ختم کرنے کے لیے منصوبے کے دوسرے مرحلے پر عمل کی عالمی اور علاقائی کوششوں کو کمزور کر رہے ہیں. حال ہی میں ایسے ایک سمجھوتے کا اعلان کیا گیا تھا اور کہا گیا تھا کہ حماس نے ہتھیار چھوڑنے سے اتفاق کیا، لیکن حماس کا کہنا ہے کہ ایسے کسی بھی سمجھوتے کے لیے پہلے اسرائیل کو غازہ سے باہر نکلنا ہوگا. وزیروں نے کہا کہ عالمی انسانی قانون کے مطابق سویلینز کی حفاظت، ہاسپٹلز اور میڈیکل انفراسٹرکچر اور ہیلتھ ورکرز کی حفاظت، بلا روک ٹوک انسانی مدد پہنچانے کی کوششوں کی حفاظت قانونی ذمہ داری ہے. انہوں نے کہا کہ غازہ کی صورتحال، مغربی کنارے میں یہودی آبادکاروں کے حملے، یہودی بستیوں کے پھیلاؤ سے یعنی یہ تمام جو واقعات ہیں وہ ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں اور یہ سب 2 ریاستی حل کے خلاف ہے. مسلم ملکوں کے وزیروں نے انٹرنیشنل کمیونٹی، خاص طور پر UN سیکیورٹی کونسل سے کہا کہ وہ اس بات کو یقینی بنانے کے لیے ٹھوس قدم اٹھائے کہ عالمی قانون پر عمل ہو، سنگین خلاف ورزیوں کے ذمہ داروں کو جواب دہ بنایا جائے، سویلینز کی حفاظت کی جائے. انہوں نے غازہ اور دوسرے قبضہ کیے ہوئے علاقوں پر اسرائیل کے کنٹرول کی مخالفت کی. اسرائیلی فوج نے قلندیہ ریفیوجی کیمپ میں حملے کیے ہیں. ان حملوں کے دوران بعض لوگ زخمی ہوئے. زخمیوں کی تعداد کم سے کم 11 بتائی گئی. 60 سے زیادہ فلسطینیوں کو گرفتار کرنے کی بھی خبر ملی ہے. نابلس، جنین، تلکرم میں بھی دھاوے کیے گئے. الخلیل یا ہبرون شہر کے قریب بھی بعض فلسطینی گھروں کو آگ لگا دی گئی. رام اللہ سے بھی یہودی آبادکاروں کے حملوں کی خبریں آئی ہیں. اسرائیلی فوج نے یہ بات مانی کہ ساؤتھ لبنان میں اسرائیل کے 2 سپاہی ایک IED دھماکے میں ہلاک ہو گئے. اس دھماکے میں 4 اسرائیلی فوجی زخمی بھی ہوئے. اس واقعے کے بعد اسرائیلی فوج نے لبنان میں حملے کرتے ہوئے حزب اللہ کے ٹھکانوں کو نشانہ بنانے کا دعویٰ کیا. لبنان میں عہدیداروں نے بتایا کہ اسرائیل کے تازہ حملوں میں 1 شخص ہلاک ہوا اور 12 زخمی ہوئے. اس دوران حال ہی میں روم میں اسرائیل اور لبنان کی حکومت کے درمیان بات چیت ہوئی.
यूक्रेन ने रशिया में ताज़ा हमले किए हैं। इन हमलों में लंबी दूरी तक वार करने वाले मिसाइल से 2 ऑयल रिफाइनरीज को निशाना बनाया गया। हालिया अरसे में यूक्रेन की तरफ से ऐसे हमले काफ़ी बढ़ गए हैं। यूक्रेन के सदर वोल्डोमिर ज़ेलेंस्की ने कहा है कि ऑयल रिफाइनरीज को काफ़ी नुकसान पहुंचा है। रशिया के मकामी गवर्नर ने इसे दुश्मन के ड्रोन्स का सबसे बड़ा हमला करार दिया। उन्होंने दावा किया कि 93 ड्रोन्स को तबाह किया गया, लेकिन बाज़ ड्रोन्स का मलबा ऑयल स्टोरेज टैंक्स पर गिरा। एक दिन पहले रशिया के हमलों में 10 लोग यूक्रेन में हलाक हुए थे। एक रिपोर्ट के मुताबिक चाइना तिब्बत को इंडिया के खिलाफ फौजी बफर जोन में तब्दील कर रहा है। इंटेलिजेंस एजेंसियों ने कहा है कि इस ताल्लुक से इंडिया को चौकस होने की ज़रूरत है। रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि बीजिंग तिब्बत की बुद्धिस्ट पहचान मिटा रहा है। उन्होंने कहा कि चाइना एक दो रुखी स्ट्रैटेजी पर अमल कर रहा है। इसका मकसद LAC के करीब चाइनीज़ फ़ौज को मजबूत बनाना है। इंटेलिजेंस अहदेदारों ने बताया कि चाइना की ये कोशिशें और चाइना के ये प्रोजेक्ट्स सिविलियन नहीं हैं। अहदेदारों का मानना है कि चाइना फ़ौजी सपोर्ट जोन बना रहा है, जिन्हें LAC पर मुस्तकबिल में किसी भी बहरान के वक्त एक्टिवेट किया जा सकता है। इस दौरान इंटेलिजेंस अहदेदारों ने तिब्बत में आबादी के तनासुब में तब्दीली के ताल्लुक से भी खबरदार किया और कहा कि इन वाक़यात से इंडिया के मफादात मुतासिर हो सकते हैं। इन रिपोर्ट्स पर इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से अब तक कोई रिएक्शन सामने नहीं आया है। अतीक अहमद का बेटा अबान अहमद अपने एक दोस्त के साथ उत्तर प्रदेश के झांसी ज़िले में सड़क के एक हादसे में हलाक हो गया। बताया गया कि उनकी SUV गाड़ी एक रोड डिवाइडर से टकरा गई। गाड़ी में सवार 3 दूसरे लोग ज़ख्मी हुए और उनका सरकारी मेडिकल कॉलेज में इलाज किया जा रहा है। सीनियर सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस BB मूर्ति ने मीडिया को बताया कि पुलिस को दिन के 3:30 बजे खबर मिली कि एक SUV रोड डिवाइडर से टकराकर हादसे का शिकार हो गई। दूसरे मरने वाले की पहचान सोनू की हैसियत से की गई। पुलिस के मुताबिक यह हादसा उस वक्त पेश आया जब अबान अहमद अपने 2 भाइयों से मुलाकात के लिए झांसी जा रहा था, जो वहाँ की जेल में कैद हैं। मूर्ति ने बताया कि शुरुआती छानबीन के मुताबिक SUV की रफ्तार बहुत ज़्यादा थी। सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस ने बताया कि एक ज़ख्मी मोहम्मद उमर ने बताया कि हादसे के वक्त रफ्तार बहुत ज़्यादा थी और गाड़ी काबू से बाहर हो गई। अबान गैंगस्टर से सियासतदान बनने वाले अतीक अहमद का छोटा बेटा था। अतीक अहमद के जुमला 5 बेटे थे। अबान 2 जुड़वां बेटों में से एक था। 2 भाई उमर और अली उत्तर प्रदेश की जेलों में हैं और अतीक अहमद का एक और बेटा असद अप्रैल 2023 में एक पुलिस एनकाउंटर में हलाक हो गया, जो कत्ल के एक हाई प्रोफाइल केस का मुलजिम था। अतीक अहमद की बीवी शाइस्ता परवीन पुलिस के मुताबिक इसी केस में फ़रार है। 15 अप्रैल 2023 को 60 साल अतीक अहमद और उनके भाई अशरफ को पुलिस की मौजूदगी में करीबी फासले से गोली मारकर कत्ल कर दिया था और ये मंजर TV कैमरों में कैद हो गया था। इस दौरान चश्मदीद गवाहों ने बताया कि अबान आखिरी लम्हों में मुझे बचाओ कह रहा था। तहलका मैगज़ीन के साबिक़ एडिटर तरुण तेजपाल को 2013 में अपनी एक जूनियर के रेप के इल्ज़ाम में 10 साल जेल की सज़ा सुनाई गई है। बॉम्बे हाई कोर्ट की गोवा बेंच ने एक निचली अदालत के फैसले को उलट दिया, जिसने तेजपाल को बरी किया था। अदालत ने तरुण तेजपाल को अपने आप को हवाले करने के लिए 2 हफ्तों का वक्त दिया है। साबिक़ एडिटर ने फैसले के बाद कहा कि वो सियासत का शिकार हुए हैं और इस फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेंगे। जस्टिस नीला गोखले और जस्टिस अमित जामेदकर की बेंच ने ये फैसला सुनाया। इस दौरान तरुण तेजपाल ने कहा कि उमर खालिद और शर्जील इमाम जेल में हैं और वो भी अब उनकी सफ़ में शामिल हो गए हैं। हुकूमत ने पार्लियामेंट में गड़बड़ के दरमियान अपोजिशन लीडर राहुल गांधी से कहा कि वो पार्लियामेंट को काम करने दें। इसके अलावा विमेन रिजर्वेशन बिल के सिलसिले में ताउन मांगा गया। मरकज़ी वज़ीर किरण रिजिजू ने राहुल गांधी से मुलाकात की। इस दौरान मालूम हुआ कि राहुल गांधी ने अपोजिशन की शर्तें कबूल करने पर इसरार किया और कहा कि वज़ीर दाखिला अमित शाह को दिल्ली पुलिस क्रैकडाउन के बारे में बयान देना चाहिए। इस दौरान इससे इशारे मिले हैं कि मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह जुमे को राज्यसभा में FCRA बिल पेश करेंगे। इस बिल का मकसद NGOs और तंजीमों को मिलने वाले बैरूनी फंड्स पर कंट्रोल करना है। अमेरिका के एक सेनेटर ने एक दिन पहले इंडिया को खबरदार किया था कि इस बिल की वजह से इंडिया और अमेरिका के दरमियान ताल्लुकात मुतासिर हो सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने नेशनल टेस्टिंग एजेंसी NTA में सुधार की दरख्वास्त करने वालों से कहा है कि वो मरकज़ी हुकूमत के हलफनामे पर अपना जवाब दाखिल करे। जस्टिस TS नरसिम्हा और जस्टिस आलोक आराधे की बेंच ने कहा कि इस मामले पर 19 अगस्त को सुनवाई होगी। नीट पेपर लीक के पस मंज़र में ये दरख्वास्तें दाखिल की गई हैं।
تلنگانہ میں 75 لاکھ سے زیادہ ووٹرز نے اب تک SIR انومریشن فارمز داخل نہیں کیے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے اب تک SIR کی ڈیڈ لائن 2 بار بڑھائی ہے۔ بتایا گیا کہ 10 اگست کی ڈیڈ لائن سے پہلے حیدرآباد میں سب سے زیادہ فارمز داخل نہیں ہوئے۔ تلنگانہ کے چیف الیکٹورل آفس نے بتایا کہ 75,20,544 ووٹرز نے 5 اگست تک اپنے فارم BLOs کو پیش نہیں کیے۔ ان میں سے 20,02,774 ووٹرز حیدرآباد میں ہیں۔ رنگا ریڈی اور میرچل ملکاجگیری دوسرے اور تیسرے نمبر پر ہیں۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ تعریف حسن کی ہو رہی تھی مگر ذکر عروج کا نکل آیا۔ کسی نے پوچھا یہ چمک چہرے کی ہے یا ہیرے کی؟ وہ مسکرا کر بولی فرق کرنا آسان نہیں جب ساتھ ہو عروج گولڈ اینڈ ڈائمنڈز جو ہر خوشی کو یادگار بنا دے۔ شادی ہو، منگنی ہو، عید کی خوشیاں ہو یا زندگی کی کوئی بڑی خوشی، ہر خاص لمحے کے لیے بس ایک ہی نام عروج گولڈ اینڈ ڈائمنڈز۔ آپ کی خوشیوں کا بھروسہ، آپ کی پسند کا پتہ، مہدی پٹنم سگنل، گڈی ملکاپور روڈ، مہدی پٹنم، حیدرآباد۔ امریکی فوج کے پاس ہتھیار اور گولہ بارود کی کمی، ٹرمپ نے ڈیفنس سیکرٹری سے صفائی مانگی، وائٹ ہاؤس اور پینٹاگون نے رپورٹس کو رد کر دیا۔ امریکہ حملے کرے گا تو خلیجی ملکوں کو ٹارگٹ کریں گے، ایران نے دھمکی دہرائی، عباس ارغچی نے کی پاکستان کے آرمی چیف سے بات چیت۔ شہباز شریف اہم دورے پر سعودی عرب روانہ، محمد بن سلمان سے مڈل ایسٹ کی صورتحال پر بات کریں گے، ایران نے کہا عمان کے ساتھ ڈیل قریب ہے۔ 8 مسلم ملکوں نے کی غزہ میں اسرائیلی حملوں کی مذمت، انٹرنیشنل کمیونٹی سے کہا تل ابیب کو عالمی قانون پر عمل کے لیے مجبور کیا جائے۔ ساؤتھ لبنان میں 2 اسرائیلی فوجی مرے، IED دھماکے کے بعد حزب اللہ کے ٹھکانوں پر حملوں کا دعویٰ۔ رشیا میں یوکرین کا بڑا حملہ، ماسکو نے کہا 93 ڈرونز کو مار گرایا گیا، آئل ریفائنریز نشانہ۔ عتیق احمد کا بیٹا ابان سڑک حادثے میں ہلاک، پولیس نے کہا SUV جھانسی کے قریب روڈ ڈیوائیڈر سے ٹکرا گئی۔ تہلکہ کے سابق ایڈیٹر کو ریپ کیس میں 10 سال کی جیل، ترون تیجپال نے کہا عمر خالد اور شرجیل امام کی صف میں شامل ہو گیا۔ تلنگانہ میں 75 لاکھ سے زیادہ ووٹرز نے SIR فارمز داخل نہیں کیے، حیدرآباد 20 لاکھ ووٹرز کے ساتھ سب سے آگے۔ یہ تھی آج کی خبریں، شجیع الافراست کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔